الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا من صمدك منكر ہے دردا کیوں نہ میں تو بخش آبدا میرے کو نہ سجا تنو دسا پیا جا کے سنو غور دال تو گل میری سدا یاد تینو رکھ او جڑا حب علی دا منکر ہے شالا روے نیو دا کتھ خوش قسمتی نال ملک پاکستان دے اندر ساری مسلمان اہل بیت نال آل رسول نال اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے گھرانے نال اصحاب رسول نال محبت کردے ہیں اور بری بات یہ ہے کہ ایک گروہ ایسا ہے جڑا آل رسول دی محبت دی آڑ اندر آل بیت دی محبت دا لبادہ اوڑھ کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دے بارے معاشرے دے سادہ لوگاں دے دلاں دے اندر تاریخ دے چند کھوکھلے واقعات دا سہارا لے کے انہاں دے دلاں دے اندر صحابہ دے بارے معاذ اللہ بغض پیدا کرن دی کوشش کردا ہے اور اہل بیت دی محبت دا دعویٰ کر کے اہل بیت وچوں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ازواج مطہرات کو نکالنا چاہنا ہے اور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی ازواج کے متعلق عجیب و غریب قسم کے خیالات رکھدا بھی ہے اور لوکاں دے سامنے پیش بھی کردا ہے دعا کرو اللہ پاک اس گروہ نو ہدایت نصیب فرمائے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دی اہل بیت اندر کیڑے کیڑے لوگ شامل نے اس متعلق تین احادیث میں تواڈے سامنے پیش کر لگا پہلی حدیث صحیح البخاری دی دوسری صحیح مسلم دی اور تیسری جامع ترمذی اس بعد اگر وقت بچیا تو کچھ اور بات بھی کریں گے نہیں تے انہاں تین حدیثاں دی گفتگو نو ختم کیتا جائے گا میں شکر گزار ہاں جناب قاری عبد الرحمان شہفری حافظہ اللہ تعالی اور خراج تحسین پیش کرنا انہاں دے احباب دا انہاں دے رفقا دا
कि जिन्ना बड़ी ही बेहतरीन पर रौनक इस महफिल का दोबारा फिर इनेकाद किया है। अल्लाह पाक की सिलसिला जारी सारी रखे। मेरी दुआ है मैं जो कुछ बयान करा अल्लाह मेरे समेत सानू सारे नू उदे ते अमल करन दी तौफीक अता फरमाए। मेरे घर तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नबी पाक दा नाम आए दरूद मोहब्बत नाल प्यार नाल ज़ौक नाल शौक नाल अदब नाल पढ़ना है सारिया पढ़ना है बल्कि मैं सख्ती नाल कहांगा जिहड़ा दरूद पढ़े ओ बैठे जिहड़ा दरूद नहीं पढ़ सकदा मेहरबानी करके चला जाए। जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सोना पैगंबर मन मोना पैगंबर कायनात दा मगद पैगंबर कायनात दा मरकज पैगंबर इतना आला पैगंबर जिहदा नाम लिया सीने ठंड पै जाए उंदर खंड पै जाए। अल्लाह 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 ओ जब हुस्न था उनका जलवा नुमा जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का दम क्या होगा जब हुस्न था उनका जलवा नुमा अनवार का दम क्या होगा बिन देख फिदा है हर कोई बिन देख फिदा है हर कोई दीदार का आलम क्या होगा। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन पढ़िए। अल्लाहुम्मा सल्ले अला सैयदिना व मौलाना मुहम्मदिन तुसां दे पीरो मुर्शिद जनाबे मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे पैगंबर दी प्यारी बीवी सैयदा आयशा सिद्दीका तय्यबा ताहिरा ज़ाकिया मुतहरा हाफिदा आलिमा कारिया मुहद्दिसा तय्यबा अंदलीबा माशा सिद्दीका गज के कह रजी अल्लाह तआला रजी अल्लाह तआला नहा अल्लाह अकबर अल्लाह की शान दसा अम्मी ऐशादा की शान दसा अम्मी ऐशादा जिदी शान दे विच कुरान आया जिदी दारी अकदस ते चल चल के जिबरील भी करन सलाम आया इदी बेटी पाक सिद्दीक दिए शौकर नबी सहारे ने असहाब नबी ने प्यारे ने जिन्ना तन मन दीन तुम्हारे ने। अल्लाह अकबर अल्लाह तवज्जो करना मैं अपने दुपहिये मुकर्री दा हाल वेख चुके हां तुसी नहीं बोलदे मैं अपनी इज्जत नहीं करवाना चाहता तुहानू कह के बोलो क्योंकि तुसी बोलना कोई नहीं दिल करे बोलो दिल करे ना बोलो मैं ते अपना वक्त पूरा करा हाजी लवावा खिदमत करा तुहाडी। अल्लाह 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 तवज्जो करना सैयदा आयशा सिद्दीका रज़ी अल्लाह तआला ना तजलो मुनाफिकीन ने बोहतान लगाया आयशा सिद्दीका दे बारे गलत प्रोपेगंडा कीता मदीना मुनव्वरा दे अंदर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ते वही दाणा बंद हो गया आसमान तो जबरील दाणा बंद हो गया। अल्लाह दे महबूब पैगंबर परेशान होए इस परेशानी दे आलम दे अंदर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने सैयदना हज़रत अली अल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाहु तआला मशवरा कीता
سیدہ بریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشورہ کیتا و دیگر متعدد صحابہ اکرام نال میرے پیغمبر نے سوال مشورہ کیتا بعد از مشورہ میرے پیغمبر صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہم اجمعین دی مجلس دے اندر آئے خطبہ پڑھیا اور خطبے تو بعد اللہ پاک دی حمد و ثنا فرمائی اور پھر میرے پیغمبر نے اپنی زبان چل بات بولے میرے آقا فرما دینے میں یا عزیز ہونی کیڑا بندہ ہے جڑا صحابہ نے دے اندر میرے نال کو گل بات کرے گا کس واری دے اندر فرمایا جنہ نے میرے اہل بیت دے متعلق اللہ دے پیغمبر نو تے لفظ بولیا فرمایا آزانی آزانی فی اہل بیت جنہ نے میرے اہل بیت دے معاملے دے اندر مینو تکلیف دتی ہے یعنی اللہ دے محبوب پیغمبر نے کلمہ عائشہ صدیقہ دے لفظ اہل بیت بولیا حالانکہ معاملہ تے کلمہ عائشہ صدیقہ دا ہے لیکن اللہ دے پیغمبر نے لفظ اہل بیت بولیا فرمایا من اہل بیت یعنی نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے ماں عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نو آپ اہل بیت اپنی زبان تو فرمایا اللہ اکبر اللہ اب دوسری حدیث پہ غور کیجیے یہ صحیح مسلم کتاب التفسیر کی روایت ہے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اللہ دے محبوب پیغمبر نے شادی فرمائی سیدہ زینب بنت جحش رضی اللہ تعالی عنہا میرے پیغمبر دا نکاح ہویا نکاح تو بعد اللہ دے پیغمبر نے صحابہ کرام نو بلایا دعوت ولیمہ کیتا میرے پیغمبر علیہ السلام دا دعوت ولیمہ صحابہ کرام آ رہے نے کھانا کھا رہے نے اللہ کو اکبر اللہ پتہ لگا ولیمہ کرنا بھی میرے پیغمبر دی سنت ہے لیکن ویر جی ولیمہ کرنا سنت ہے تے ولیمے دا روٹی کھول کے بندیاں نو کھانے تے بٹھا کے تے نکی جی ڈیری لے کے تے سلاد بھی جب پکڑ کے جتوں بندیاں نے لگنا ہے اتنے جناب ڈیری لے کے بہنا یہ کتوں ثابت نہیں یہ طریقہ کوئی شریعت والا طریقہ نہیں میں ایک دن صاحب لایا تسی بھی لاؤ گے تو سمجھ آ جائے گی جڈا مہنگا کھانا بندے نو ولیمے دا پیندا ہے ایڈا مہنگا کھانا تے ہوٹل تے بھی نہیں پیندا حضرت جی وقار 5000 دا پی جاندا کھانا ایدے نالوں بہتر بندہ جا کے کسی چنگے ہوٹل اندر کھانا کھائے ادھروں کھانا کھانا ادھر کہنا لیاؤ بھائی پیسے کڈو جا کھاتا وہ پیسے کڈو ہاں دلہے کو آپ ویسے خدمت کے طور پر تحفے کے طور پر ہدیے کے طور پر آپ دلہے کے ہاتھ میں کچھ پیسے دینا چاہے یا کوئی کتاب دینا چاہے بلکہ میں تو آپ کو مشورہ دوں گا آپ دو تین چار کلو مٹھائی لے کر جاتے ہیں یا کچھ اور لے کر جاتے ہیں اس سے بہتر ہے کہ آپ صحیح البخاری کا سیٹ لے کر جائیں صحیح مسلم کا سیٹ لے کر جائیں تفسیر ابن کثیر کا سیٹ لے کر جائیں تفسیر تحسیر القرآن کا سیٹ لے کر جائیں اور کہیں بھائی یہ میں آپ کے لیے لے کر آیا ہوں لوگ مٹھائیاں لے کر آتے ہیں لوگ پتہ نہیں پھول لے کر آتے ہیں جو پھینک دیے جاتے ہیں یہ میں آپ کے لیے وہ تحفہ لے کر آیا ہوں جو آپ کا دنیا میں بھی کام آئے گا قبر میں بھی کام آئے گا آخرت میں بھی کام آئے گا اللہ پاک سانو انج دے تحفے دین دی توفیق عطا فرمائے تے ولیمے تے نیوندرا لین تو اللہ سانو محفوظ فرمائے اللہ کو اکبر اللہ توجہ کرنا ڈرا نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام دے صحابہ کرام دعوت ولیمہ کھا رہے نے تے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام اپنی ازواج مطہرات دے گھر دے اندر گئے ایک ایک دے گھر اندر ایک ایک دے حجرے دے اندر اللہ دے پیغمبر گئے اور ہر بیوی دے دروازے تے کھلو کے میرے پیغمبر فرماندے نے السلام علیکم اہل البیت السلام علیکم اہل البیت یعنی اللہ دے پیغمبر نے اپنی ہر بیوی تے لفظ اہل بیت بولیا الگ الگ گھر تے جا کے میرے پیغمبر نے لفظ اہل بیت بولیا لہذا روضہ روشن دی طرح بات ثابت ہو گئی سب تو پہلا جدو بھی اہل بیت کا ذکر کیتا جائے گا
मेरे पैगंबर दिया बीवियां सरे फरिश्त हो गया, मेरे पैगंबर द्वाज मुतारात सरे फरिश्त हो गया। अर्श उपरे दे गयूर मुसलमानों, पिछली रात तक तुसी बैठे हो, मैं समझना तुहाडी बड़ी वड्डी बहादुरी है यार। तीन तीन बजे तक जलसा सुन वाली बहादुरी कर लेंगे जे, फजर दिया दानवा तक जलसा सुन वाली बहादुरी कर लेंगे जे, जलसा करवाण वाली बहादुरी कर लेंगे जे। एक बहादुरी होर भी करिया करो ना, जो तुहानू खतीब दस जाणो याद करम की भी बहादुरी कर लिया करो, वो याद करम की भी थोड़ी जी बहादुरी रख लिया करो। अल्लाह जानदा है अगर तुसी याद करन लग जाओ फिर तुसी शैखुल हदीस बन जाओ, तुहानू सारियां हदीसां याद आ जाण। अल्लाह अकबर अल्लाह। लेकिन बड़े अफसोस की बात है, असी सुन के जरूर जाने पर याद नहीं रखते, असी तवज्जो नहीं करते। इस वास्ते कम अज कम अज इना कम करके जाना है। आज की गुफ्तगू का मेरा आपको यही पैगाम है, जितने आए हो ना नबी करीम की अज़वाज मुतहरात के नाम याद करने ने। अल्लाह मां खदीजा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां सौदा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां हफ्सा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां उम्मे सलमा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां उम्मे कबीबा रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां ज़ैनब बिन्त जहाज रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां जबैरिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां सफिया रजी अल्लाह तआला अन्हा, मां मैमूना रजी अल्लाह तआला अन्हा। मेरे नबी दिया बीवियां ने इन्हां दे नाम याद कर, अज़वाज मुतहरात ने इन्हां दे नाम याद कर, कमले आए तेरिया मावां ने इन्हां दे नाम याद कर। एक मां होए जिन्हों माशरे ने मां आख्या है, ओ मां है जिन्हों रब दा कुरान मां कहिंदा है। अल्लाह अल्लाह खालिका खालिका तेरिया ने सत मेहरबानिया, खालिका तेरिया ने सत मेहरबानिया। अल्लाह तेरी शान नू वेखा, जुग दे कुल जहान नू वेखा, जितना दीन तो जाना दितिया सिद्दीक उमर उस्मान नू वेखा, जितना दीन तो जाना दितिया अली उमर उस्मान नू वेखा। शान नबी दिया बीबियां दी अल्लाह दे कुरान चो वेखा, शान नबी दिया बीबियां दी अल्लाह दे कुरान चो वेखा। मोमना दिया मावां ने ओ मावां ने ओ नाले जन्नता दिया रानियां, खालिका तेरिया ने सत मेहरबानिया। अल्लाह अकबर अल्लाह। अब सुनिए जामे तिर्मिज़ी किताब तफ़सीर की रवायत। अल्लाह अकबर अल्लाह। मेरी राविया सय्यदा उम्मे सलमा रज़ी अल्लाह तआला अन्हा फरमांदियां ने सुबह दा वक़्त है, सुबह सुबह का बेला ते नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम मेरे घर अंदर मौजूद ने, ते नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम दे कोल सय्यदा फातिमा आईया, की लेके आईया, आशीता बना के लेके आईया। आटे चौ का आटा हो उसके अंदर घी डाल दिया जाए और हस्बे जायका शहद डाल दिया जाए तो ये एक स्वीट डिश बन जाती है, जिसे अरबी में इसको आशीता का नाम दिया गया है। आप जबान अंदर हलवा कह लो। अल्लाह अकबर अल्लाह। मैं कुर्बान जावा मां फातिमा रजी अल्लाह तआला अन्हा लेके आईया। नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम फरमाते ने फातिमा की लियांदा है, महबूबा मीठी चीज मैं तुहाडे वास्ते स्वीट डिश लै करके आईया। बाबा फरमाया रख दियो ना ते जाओ पता करो अली घर ने कि नहीं। जी जी बाबा अली घर ने। फरमाया अली शरीफ लै गई जनाबी अली गिल मुर्तदार जनाबा सनैने करीम मैं लैके आईया। जिसम दर्द नाल
के मां फातिमा तुरदियां आ रही ने, मां जो मिसलमा बयान कर दिया ने, अगे के मां जी फातिमा तुरदियां आ रही ने, एक शहजादा बाएं है, एक शहजादा बाएं है, एक हसन है, एक हुसैन है, ये भी फुले वो भी फुले, फुला दियां खुदियां ने कई किस्म, कई कलर ते कई डिजाइन, इना दी रंगत तक तक के कई होंदी दुनिया फैने, पर दो फुल जग तिंज दे हल जो दोवे नबी दे चैने, एक फुल दा नाम हसन यारो, दूजे फुल दा नाम हुसैन, दूजे फुल दा नाम हुसैन, दोवे शहजादे दे मेरे पैगंबर दे आ गए, अल्लाह दे महबूब पैगंबर ने तुहानू अपनी गोद अंदर बिठाया, अपनी गोद अंदर बिठाया, हर दाएं बैठ गई सैयदा फातिमा, बाएं बैठ गए जनाबे अलीगिल मुर्तजा रजी अल्लाह तआला अन्हो, ते मेरे पैगंबर ने जनाब अम्मा फम्मा उम्मे सलमा फरमादियां ने, वो चादर जिहड़ी आप ते नीचे सी, आपने नीचे चादर नूं निकालिया, हर निकाल कर तुस पूरी चादर नूं इन्हां सारियां दे उत्ते डाल दित्ता, आप दे समेत सारे उत्ते चादर नूं डालिया, ते डाल के चादर दा दायां पल्ला ते बायां पल्ला दोवे पल्ले खब्बे हत्थ अंदर जी मेरे पैगंबर ने पकड़ लै, ते ऐ हत्थ मेरे पैगंबर ने जिकार को ता फरमाया, ते नाले आका इस्लाम ने अपना चेहरा आसमान वल फरमाया, ते आका फरमाते ने अल्लाहुम्मा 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 हाउलाई अहले बैती, अल्लाह ए मेरे अहले बैत ने, अल्लाह ए मेरे अहले बैत अंदर शामिल ने, अल्लाह ते दी बकार लिहादा बाद साबित हो गई, ये भी अहले बैत में है, वो भी अहले बैत में है, ये भी अहले बैत वाले, वो भी अहले बैत वाले, अजवाज मुतहरात भी अहले बैत, ये जनाब अली मुर्तजा का घराना भी अहले बैत, मैं इनको भी मांगता हूँ, मैं उनको भी मांगता हूँ, मैं इनसे भी मोहब्बत करता हूँ, मैं उनसे भी मोहब्बत करता हूँ, मैं इनका भी नौकर हूँ, मैं इनका भी नौकर हूँ, अल्लाह मैं अहले बैत दा नौकर, मैं अहले बैत दा नौकर, मैं नौकर हूँ साबा दा, जन्नती लोग ने सारे अकीदा कर मुसलमान दा, मैं अहले बैत दा नौकर, मेरे दिल बिच मोहब्बत है मोहम्मद दे घराने दे, करा मैं साथ दी उमरा ना करिए सिया शियाने दे, अली हसनैन दे दगराओ, अली हसनैन दे दगराओ, ए बिरसा अहले इबादा, मैं अहले बैत दा नौकर, मैं नौकर हां साबादा, जन्नती लोग ने सारे अकीदा कर मुसलमान दा, मैं अहले बैत दा नौकर, अल्लाहु अकबर अल्लाह, ये तो अहले बैत हो गए, ये मशहूर अहले बैत है, वैसे तो और भी अहले बैत में शुमार शामिल है लोग, लेकिन वक्त की किल्लत नाले ने अदा जिक्र किया है, इन सारिया की अजमत सुन लो, जुमला ने बैती शान अल्लाह दे कुरान, इदी कह लो जुमला ने बैती शान अल्लाह दा कुरान, ते वहाबी दी जुबान फरमाया या निसा नबी लस्तुन्ना का आदिम मिन निसा, يريد الله ليذهب عنكم الرجس
الرجس أهل البيت أهل البيت أهل البيت أهل البيت أهل البيت أهل البيت जो तू मजलस करने वाला करे आखे भाभी नहीं मंगता ले बैत नो हिम्मत करके उठे भी कहना हलल बैत हलल बैत हलल बैत हलल बैत कोई अपने आप को मोमन कहलवान वाला जब मैसेज दे लिखे वो तू आने पैर तो नहीं मानता वो दस बारी मैसेज करना है हलल बैत हलल बैत हलल बैत हलल बैत वायु तेरा को कहते अकबर अल्लाह हम सारे आले बैत को मानने वाले आले यकीन को मानने वाले आले जाफर को मानने वाले आले अली को मानने वाले आले मोहम्मद को मानने वाले आले अब्बास को मानने वाले असी सब नू मानने आ सब दा अकीदा भी मानने आ सब दा नजरिया भी मानने आ अब मेरे पास वक्त नहीं है नहीं तो मैं आपको अहले बैत का आज अकीदा भी सुनाता अहले बैत का अकीदा क्या था क्या अकीदा था मां फातिमा का क्या अकीदा था अली मुर्तजा का क्या अकीदा था हसनैन करीमैन का क्या तरीका था अज़वाज मुतहरात का अल्लाहु अकबर अल्लाह और मुख्तसर वे कजी सारिया नु मनन वाले ते प्यार करन वाले ते मोहब्बत करन वाले गल मुका जाइए जांदियां जांदियां मेनू बार बार साथियां आखिया है खत्मे नबूवत दा हिस्सा जरूर पाणा ते विच खत्मे नबूवत दी गल जरूर करनी है खत्मे नबूवत दा इक नगमा सुनावा गल मुकावा तुसी नहीं पढ़ना तुसी नहीं पढ़ना तुसी जगे होए हो तारे तुसी बहन आए हो को बोलण ते आए कोई नहीं मैं है ना पढ़न वाला असी है ना बोलण वाले तुसी ना बोलिया जे तुहाडी जरूरत कोई नहीं जरूरत ते बड़ी है पर तुसी बोलदे को नहीं तुहाडी मर्जी है अल्लाह ना खुद मेरे नबी ने बात ये बता दे ला नबिया बादी ला नबिया बादी बोलना जी चज नाल बोलो नहीं ते ना बोलो कोई लोड़ नहीं जे बोलना जी पता लगे वाकई तुसी बोले जे अल्लाह खुद मेरे नबी ने बात ये बता दे ला नबिया बादी ला नबिया बादी हर जमाना सुन ये नबाए हादे ला नबिया बादे ला नबिया बादे थी उसूल जितने आपके सुखन में नज्म हो गए हैं नज्म हो गए हैं दीन के सारे रास्ते आप तक पहुंच कर खत्म हो गए हैं खत्म हो गए है सात गर्फ आखर बात गिन फिरा दे ला नबिया बादी ला नबिया बादी मेहरबानी करो हाथ ना हलाओ जे हलाना ते कू हलाओ खुद मेरे नबी ने बात ये बता दे ला नबिया बादी ला नबिया बादी गूंजी बाती बाती आपकी मुनादे ला नबिया बादी ला नबिया बादी अल्लाह ना खान के कायनात दा कुरान है मेरी और तुसा ने पीर मुर्शिद जनाब मोहम्मद قولا معروفا وقرن في بيوتكن ولا تبرجن تبرج الجاهلية الأولى وأقمن الصلاة وآتين الزكاة وأطعن الله ورسوله إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت
كنت تهيرا ملک ساگے بالکل اگلے مہینے جا تیسرا جمعہ مولانا اکبر اسے صاحب پڑھان گے تے پھر نو انشاءاللہ جلدی جمعہ دے آ گئے ماشاءاللہ اللہم زد فضید حضرت قاری بنیامین آبو صاحب اور میں انہاں نو کیا کرنا ہے کہ اے میرے مسلک دے شاہ ترنم نے اللہ پاک دے فضل و رحمت نال اس نے شوق نال اللہ پاک نے نوازے ہے اللہ زندگی دے اندر علم و فضل دے اندر آواز دے اندر بہت ساریاں برکتاں نازل فرمائے اسی دیکھ رہے ہو علماء کرام دی تعداد جو کثیر ہے بحمد اللہ تعالی قاری خالد مجاہد صاحب قاری احمد حسن شادی صاحب حفظہ اللہ تعالی بھی تشریف لا چکے اور مولانا قاری محمد اسماعیل عتیق صاحب ان میں بلا تاخیر تلاوت قرآن مجید واسطے دعوت پیش کرنا